बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, इससे पहले भी दारुल देवबंद के दाखिले के मुताल्लिक मैंने बहुत सी चीज़ों की तफसीलात बयान कर दी है। अगर वो सारी वीडियो आपने नहीं देखी है तो चैनल पर जाके देख सकते हैं। आज की वीडियो बहुत ख़ास है और उन लोगों के लिए जो हिफ्ज़ नाज़रा और फ़ारसी के मुताल्लिक जानना चाहते हैं कि इन दर्जात में दाखिला कैसे होगा। तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि ये जो दर्जात हैं, नाज़रे का जो दर्जा है, हिफ्ज़ का जो दर्जा है, इसी तरह दीनियात यानी फ़ारसी का जो दर्जा है, इन तीनों दर्जात में दाखिला सिर्फ उन्हीं बच्चों का होता है जो मकामी बच्चे हों, जो उसी शहर के रहने वाले हों, उनके बाप दादा वहीं रहते हों, उनका घर हो। इसी तरह वो बच्चे जो वहाँ के असातिज़ा और मुलाजिमीन के बच्चे हैं, यानी जो असातिज़ा वहाँ पढ़ाते हैं, जो मुलाजिमीन वहाँ रहते हैं, उनके बच्चे हैं। इनके अलावा जो बाहर के बच्चे हैं उनका दाखिला इन शोबों में नहीं होता है। तो इसकी वजह क्या है आप समझ लीजिए कि दारुल इन बच्चों को जो हिफ्ज़ नाज़रे और दीनियात में पढ़ते हैं इनको ना तो रिहाइश देता है और ना ही इनको खाना देता है। इन बच्चों के लिए ऐसा कोई नज़्म नहीं है। ये बच्चे मकामी होते हैं, अपना आते हैं, पढ़ते हैं और घर चले जाते हैं। असातिज़ा और मुलाजिमीन के बच्चे हैं तो वो अपने घर चले जाते हैं। तो बहरहाल अगर आप भी इसके बारे में जानना चाहते हैं, निसाब क्या है और कितने साल तक के बच्चों का दाखिला होगा, तो आज इस तफसीलात को मैं आपके सामने बतला दे रहा हूँ। नाज़रे के जो बच्चे हैं उनके दाखिले की जो उम्र है वो 10 साल है, यानी 11 साल से कम हो उन बच्चों का दाखिला बशर्ते गुंजाइश पूरे साल होता है, यानी पूरे साल आप दाखिला ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हिफ्ज़ में अगर आप दाखिला लेना चाहते हैं तो 11 साल उम्र हो, यानी 12 साल से कम हो, और ये भी बशर्ते गुंजाइश मुहर्रम के आखिर तक इसमें दाखिला होता है, यानी अगर क्लास में जगह हो तो मुहर्रम के आखिर तक दाखिला हो जाएगा। अब आते हैं हम दीनियात यानी फ़ारसी की जानिब, जिनको आप फ़ारसी कह लीजिए या प्राइमरी कह लीजिए। वो 5 क्लासेस होते हैं प्राइमरी ही की तरह। उसमें प्राइमरी की चीज़ें भी पढ़ाई जाती हैं और फ़ारसी भी उन्हीं दर्जात के अंदर पढ़ा दी जाती है। इसलिए मैंने पहले ही बता दिया कि दारुल में अलग से कोई फ़ारसी का शोबा नहीं है। अगर आप फ़ारसी पढ़ना चाहते हैं और सीखना चाहते हैं, फ़ारसी के पूरे क्लासेस पढ़ना चाहते हैं और डायरेक्ट अरबी अव्वल में दाखिला लेना चाहते हैं, तो उसका नज़्म मैंने कर रखा है। आप मेरे चैनल पर आइए, मैं फ़ारसी पढ़ा रहा हूँ, आप फ़ारसी पढ़ लीजिए। और भी जो किताबें आपको पढ़ने में दिक्कत हो आप कमेंट करके बताइए, उन किताबों को भी पढ़ा दिया जाएगा। तो ऑनलाइन पढ़ाने का जो सिलसिला है वो मैं अपने चैनल पे जारी रखा हूँ, तो आप फौरन उसको ज्वाइन कर लीजिए और पढ़िए। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा कोई चार्ज आपसे नहीं लिया जा रहा है। फी सबीलिल्लाह ये काम जारी है, तो आप फौरन चैनल पे उस चीज़ को ज्वाइन करके पढ़ सकते हैं। तो जान लीजिए कि दारुल के अंदर जो दीनियात का शोबा है उसके अंदर जो पहला दर्जा है जिसको अतफाल कहते हैं, तो दर्जे अतफाल के अंदर 9 साल यानी 10 साल से कम का बच्चा हो तो 9 साल की उम्र तक बशर्ते गुंजाइश पूरे साल दाखिला होता है। उसके ऊपर जो है अतफाल से जो ऊपर है, यानी अव्वल से लेके पंजुम तक, दर्जा अव्वल, दर्जा दोम, दर्जा सोम, दर्जा चहारुम और दर्जा पंजुम, तो ये जो 5 दर्जात हैं, इन 5 दर्जात में ज़िलहिज्जा की तातील तक, यानी बकरीद की छुट्टी होने से पहले पहले दाखिला हो जाता है। बकरीद की छुट्टी होने से पहले आपने दाखिला ले लिया तो ठीक है, उसके बाद दाखिला नहीं होगा। अब हम जान लेते हैं कि इनका निसाब क्या है, पढ़ाया क्या जाता है इन दर्जात में। क्योंकि आप ही में से एक साहब ने ये सवाल किया था कि मैं इन क्लासेस में पढ़ना चाहता हूँ, कौन कौन सी किताबों का इम्तिहान होगा। तो इम्तिहान उन्हीं किताबों का होता है जो पढ़ाई जाती हैं उन दर्जात के अंदर। तो आप निसाब जान लीजिए। जब आपको निसाब पता चल जाएगा, सिलेबस पता चल जाएगा, तो ये भी पता चल जाएगा कि इम्तिहान कौन सी किताब का देना है। तो सबसे पहले आप देखिए कि दर्जे अतफाल में नूरानी कायदा मुकम्मल, उर्दू का कायदा, गिनती 100 तक लिखना पढ़ना, तख्ती लिखना और कलिमा पहला दूसरा कलिमा हिफ्ज़ याद करना, ये इतना काम अतफाल में होता है। ये तफसीलात उन लोगों के लिए भी कारआमद होगी कि जो लोग अपने वहाँ फ़ारसी जारी करना चाहते हैं या प्राइमरी के सेशन
جاری کرنا چاہتے ہیں اور ان کو پتہ نہیں ہے کہ کون کون سا نصاب ہم رکھیں، تو یہ آپ نصاب نوٹ کر لیجئے، یہ آپ کے بھی کام آنے والی ہے۔ تو دیکھیے درجہ اول کے اندر دارالعلوم میں کیا پڑھایا جاتا ہے؟ قرآن شریف، پارہ الف لام میم، ناظرہ اور سورہ فیل سے حفظ یاد کرایا جاتا ہے۔ اردو کی پہلی کتاب مولوی محمد اسماعیل صاحب کی، اسی طرح اردو لکھنا، دینی تعلیم کا رسالہ اول، نماز وضو کی عملی مشق، 3 کلمے حفظ، بیسک حساب حصہ اول، 10 تک پہاڑے، بھاشا کرن پہلا حصہ، حروف اور ماترا شناسی، یعنی حروف اس کے اندر پہچانوائے جاتے ہیں، ماترے لگانا سکھایا جاتا ہے ہندی کے اندر بھاشا کرن سے۔ اسی طرح نقل ہندی لکھوایا جاتی ہے باضابطہ کتاب سے۔ تو یہ جو نصاب ہے یہ اول درجے کا ہے دینیات کے، یعنی پرائمری کے۔ اب اس کا جو دوسرا درجہ ہے اس میں کیا ہے کہ قرآن شریف پارہ 2 سے لے کے پارہ 12 تک ناظرہ، سورہ والشمس سے لے کے اخیر تک حفظ، دینی تعلیم کا رسالہ حصہ دوم سوم، اردو کی دوسری کتاب، نماز وضو کی عملی مشق، 5 کلمے، نقل اردو اور آسان املا، جغرافیہ بھاشا کرن دوسرا حصہ، نقل ہندی، بیسک حساب اور 20 تک پہاڑے۔ یہ درجہ دوم کا نصاب ہو گیا۔ درجہ سوم کا نصاب جان لیجئے کہ قرآن شریف پارہ نمبر 13 سے لے کے ختم تک، یعنی سورہ ناس تک کا ناظرہ، اسی طرح سورہ ناس سے لے کے سورہ انشقاق تک کا حفظ قرآن، دینی تعلیم کا رسالہ حصہ چہارم اور پنجم، اردو کی تیسری کتاب، نقل اردو بھاشا کرن کا تیسرا حصہ، ہندی کا نقل، بیسک حساب کا تیسرا حصہ، 6 کلمے حفظ، وضو اور نماز کی عملی مشق اور نماز جنازہ کی دعا، قواعد اردو کا حصہ اول۔ یہ اتنی کتابیں سوم کے درجے میں پڑھائی جاتی ہیں۔ اب درجہ چہارم میں جان لیجئے کہ فارسی کا، جس کو اول سال کہا جاتا ہے، یعنی یہ درجہ دینیات کا جو چہارم ہے وہی فارسی کا پہلا درجہ ہے۔ اس کے اندر تاریخ اسلام کا حصہ اول، اردو کی چوتھی کتاب املا اردو، آمد نامہ مکمل رہبر فارسی، تیسر المبتدی فارسی کی پہلی کتاب، گلزار دویسہ حصہ اول اور دوم، کریمہ بھاشا کرن چوتھا حصہ، ہندی کا املا، انگلش کا پرائمر، بیسک حساب کا حصہ چہارم، سائنس آؤ کر کے سیکھیں حصہ اول، یعنی یہ ساری کتابیں پڑھائی جاتی ہیں۔ اس میں فارسی کی جو کتابیں ہیں جیسے فارسی کی پہلی ہو گئی، تیسر المبتدی، آمد نامہ، اسی طرح کریمہ، یہ ساری کتابیں میں اپنے چینل پر پڑھا رہا ہوں۔ تو اگر آپ بھی پڑھنا چاہتے ہیں تو فوراً چینل کو جوائن کر لیجئے اور ان کتابوں کو آپ پڑھ لیجئے۔ بالکل آسان فہم اور واضح انداز میں یہ اسباق چل رہے ہیں۔ اب آئیے فارسی کا جو دوسرا سال، اس میں دیکھتے ہیں کون کون سی کتابیں پڑھائی جائیں گی۔ تاریخ اسلام حصہ دوم، مشاہیر دارالعلوم دیوبند یہ کتاب ہے۔ اردو کی 5ویں کتاب اردو خطوط نویسی، یعنی اردو لکھنا املا وغیرہ، فارسی کا معلم گلستہ مکمل، 5ویں باب کو چھوڑ کے باقی 7 باب مکمل پڑھائے جاتے ہیں۔ بوستا شروع سے لے کے ختم تک پہلا باب، یعنی پہلا باب مکمل پڑھایا جاتا ہے۔ اسی طرح سرور المخزون نامی کتاب، بھاشا کرن کا 5واں حصہ، املا ہندی، انگلش کا ریمبو حصہ پنجم یعنی 5واں حصہ، اور بیسک حساب کا 5واں حصہ۔ تو یہ ساری کتابیں آپ کو دینیات کا جو 5واں سال ہے، پرائمری کا 5واں سال ہے، اس میں پڑھائی جائیں گی۔ تو یہ ہو گئی تفصیلات۔ اب آپ جس درجے میں داخلہ لینا چاہتے ہیں وہ سارا ہی نصاب آپ کیپچر کر لیجئے، انہی میں سے سوالات آپ سے پوچھے جائیں گے۔ دارالعلوم کے اندر ان درجات میں داخلہ لینے میں بہت زیادہ آپ کو دقت نہیں ہوگی، کیونکہ ان میں فائٹ کم ہے، مقابلہ کم ہے، کینڈیڈیٹ کم ہے، صرف مقامی بچے اور اساتذہ ملازمین کے بچوں کا داخلہ ہوتا ہے، اس لیے اس میں داخلہ لینا مقامی بچوں کے لیے آسان ہوگا۔ بہرحال آپ اس کی تیاری کر کے جائیں، اتنا بھی آسان نہیں ہوگا کیونکہ کچھ کینڈیڈیٹ تو ہر حال میں رہیں گے، تو اس لیے مقابلہ آسان ضرور ہوگا، بالکل سہولت کے ساتھ نہیں ہوگا، اس لیے آپ تیاری ضرور کر کے جائیں۔ تو داخلہ فارم کس سے ملے گا، کون کون سے
तरतीब होगी, फार्म कैसे जमा होगा, कैसे भरना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर आने हैं, ये सारी तफसीलात मैंने इससे पहले वीडियो में बतला दी है। आप उन वीडियो को देख लें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर लें। ऐसी ही कीमती वीडियोस मैं आइंदा लेकर आता रहूंगा और आपकी रहनुमाई करता रहूंगा। आज के लिए बस इतना ही।